औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्ब ज़िदनी इल्मा। ऐ अल्लाह ताला मेरे इल्म में इजाफा फरमा और मुझे सच बोलने की तौफीक दे। ओए गोली क्यों चलाई हूं? ऐ दस। अस्सलाम वालेकुम जिनजान पाकिस्तान जी। जिनजान पाकिस्तान जी, मेरी फिल्म गुलाम मुस्तफ़ा जो कि मैंने आज ही यूट्यूब पर उसे अपलोड किया है और इस वक्त ऑन ईयर है, आप देखें। उसका फर्स्ट पार्ट, सेकंड, थर्ड, फोर्थ, वो भी 3 पार्ट और आएंगे। आप इसे एंजॉय करें और मेरी हौसला अफजाई करें जैसे आपने यूट्यूब के चैनल में मेरी की है। 1 साल में तकरीबन, क्योंकि बीच में गैप भी है, मैंने 2-2.5 महीने वीडियो अपलोड नहीं की, तो 9 मिलियन से ज्यादा व्यूज हैं। तो ये आपकी मेहरबानी है, आपने मेरी हौसला अफजाई की, आपने मेरे साथ मोहब्बत की, क्योंकि मैं भी आपसे मोहब्बत करता हूं, पाकिस्तान से मोहब्बत करता हूं। जो पाकिस्तानी होकर पाकिस्तान से मोहब्बत नहीं करता उस पर अल्लाह की लानत। ये देखें ना, हमारे इस वक्त जो करता धरता है, ये पाकिस्तान के वफादार देखें कैसा सैलाब आया हुआ, और इनको अपनी ये याशियों को बाहर के टूर ही नहीं मान इनके। अल्लाह माफ करे। वो बाप बेटा वो खुसरे को साथ लेके चला गया चाइना अपनी साख बनाने के लिए, और ये कभी बेलारूस पहुंचा होता है वजीर आजम, कभी ये देखे ना कतर 1 मिनट में चला गया। भाई अपने मुल्क को देख, उल्लू के पट्टे, तो कतर भाग गया जाके उनको कि जी 40 जहाज आपके लिए हाजिर है, सारा कुछ आपके लिए हाजिर है कि कुछ माल मिल जाए और मैं उसमें से कुछ दिहाड़ी लगा लूं। ये दिहाड़ीबाज लोग हैं जिनजान जी। इन्होंने नोट किया हुआ है कि हमने रोज का 5 अरब रुपया गायब करना है। जिस दिन 4.5 अरब ये कमाए ना, गायब करें, कमाना इन्होंने क्या है, चोरी करेंगे 4.5 अरब की, तो कहते हैं 50 अरब नुकसान हो गया, क्योंकि 5 अरब रोज का इन्होंने। ये ऐसे बेशरम लोग हैं। तो जो पाकिस्तान की बर्बादी का इन्होंने ठान रखी है, पाकिस्तान को बर्बाद करने की कोई परवाह नहीं, पाकिस्तान डूब रहा है। यार जिनजान पाकिस्तान जी, आपसे मेरी गुजारिश है, ये देखें, आपके जितना भी आपके बस में है ना, इनकी मदद करो यार। इन्होंने बगैरतों ने तो अपना हाथ उठाया हुआ। ये जाते हैं टिकटॉक बनाने के लिए, वो खचो क्वीन जो है वो टिकटॉक बनाने के लिए जाती है, उसे अल्लाह गरक करे परवरदिगार इसी पानी में। मेरा मालिक, कोई ऐसा ही तूफान आए कि वो कि वो सामने पब्लिक खड़ी है स्पीकर लेके कि ये पानी उतरेगा तो मैं आपकी मदद करूंगी, हुकूमत आपकी मदद है। ये हुकूमत ने क्या मदद करनी है, रोटी तक तो दे नहीं रहे आप, पानी तक तो उनको मिल नहीं रहा, आपने खाक मदद करनी। मदद करने वाला अल्लाह है। इंशाल्लाह वो मदद करेगा गैब के खजानों में से। आपको तो 1 रुपया किसी ने इमदाद नहीं दी। यहां से देखे ना कि आप कितने बड़े लानती और चोर हैं, कि सबको पता है कि पैसा देंगे इनको, ये खा जाएंगे। आगे नहीं खाया आपने, सैलाब ज़दगान का खाया, जलजला ज़दगान का खाया आपने, क्या नहीं किया आपने। आप चोर हैं 100%, किसी कोई डाउट ही नहीं है, कोई शक ही नहीं है इसमें, कोई शक वाली बात कर ही नहीं सकता कि आप चोर नहीं। जरदारी वो भी चोर, आप भी चोर, बड़ा टीडा चोर, छोटा टीडा चोर, ये टिकटॉक खच क्वीन चोर, सारे भाई इनके टैक्स चुराते हुए पकड़े गए, भाई इनके चोर। हमारी पाकिस्तान तो क्या, इंग्लैंड तो क्या, पाकिस्तान में भी कोई जायदाद नहीं। तोशाखाना की घड़ी इनको बड़ी याद आ रही है, गाड़ियां याद नहीं आ रही जो इन सब ने ली हैं, और घड़ियां भी इन्होंने सब ने ली हुई हैं। कोई नहीं, इंशाल्लाह फिक्र ना करो, वक्त आने वाला है कि जब उल्टी गिनती शुरू होगी आपको हिसाब देना पड़ेगा।
ہاں یہ میری بات یاد رکھیے گا، جن جان پاکستان جی، ان پہ بہت برا وقت آنے والا ہے۔ یہ نہیں کہ میں اب اللہ معاف کرے تو بس تک میری کو مخالفت ہے ان سے، ان کی حرکتیں ایسی ہیں، یہ اپنی حرکتوں کی وجہ سے ان پر زوال آئے گا، اور ایسا آئے گا کہ دنیا کی تاریخ یاد رکھے گی کہ کسی پر کوئی زوال آیا تھا۔ یہ عاصم منیر جو ہے، حافظ عاصم منیر، توبہ نوز باللہ، سید حافظ عاصم منیر، یار تمہارا کوئی ایک کام سیدوں والا ہے؟ جو تمہاری تعریف کرتے ہیں وہ سارے بوٹ چاٹنے والے ہیں۔ کوئی کسی کو کہو، اور پاکستانی علماؤں کے اوپر اللہ کی لعنت، جنہوں نے آواز تک نہیں اٹھائی۔ اتنے بڑے ظلم ہوئے ہیں پاکستان میں، وہ دنیا پی کے سو رہے ہیں۔ کیا ہے، کیا فائدہ ان کا؟ یہ صرف اور صرف مال کھانے کے لیے۔ وہ تقی عثمانی صاحب دیکھ لیں، وہ جو چاند کا دیکھنے والا تھا، وہ دیکھ لیں، لال داڑھی کر کے آ جاتا ہے اور آ کر بھاشن دیتے ہیں۔ وہ طاہر اشرفی دیکھیں، جو علامہ ساجد دیکھیں، ساجد میر، یہ کیا ہے؟ مولانا فضل الرحمان، یہ کیا ہے؟ یہ علماء ہیں، یہ علماء سو ہیں۔ پاکستان کو کلنک کا ٹیکہ چپٹا ہوا ہے۔ جس ملک کے علماء چور ہوں، یہ سب چور ڈاکو ہیں۔ جن جان جی آپ کو صحیح کہہ رہا ہوں میں، بدکار، چور، ڈاکو۔ یہ اب 27ویں ترمیم میں بھی دیہڑی لگائے گا۔ یہ ٹینا جو ہے مولوی، وہ ڈیزل، آپ دیکھ لیجئے گا، وہ آگے آگے پیٹ جا رہا ہوتا ہے اپنے پیٹ کے پیچھے، کیونکہ یہ دوزخ ہے۔ اللہ تعالیٰ نے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ہے، تو یہ ان کا دوزخ تو بھرنا ہی نہیں۔ یہ تو اللہ تعالیٰ کی لعنت ہے ان پر کہ پیسے کے پیچھے پاگل ہوئے، اور انہوں نے پھر دیہڑی لگانی ہے مولانا صاحب نے۔ کب تک دیہڑیاں لگاؤ گے مولانا صاحب؟ کچھ شرم کرو یار، کو حیا کرو، پاکستان کا احساس کرو۔ وہ جماعت اسلامی والے، مجھے ان پہ آتا ہے کہ یار یہ جماعت اسلامی ہے، کبھی وہ ایسے لانتی ہیں وہ بھی کہ انہوں نے کبھی نام نہیں لیا۔ وہ جو حافظ صاحب ہیں کراچی والے، کبھی کوئی کسی ظلم پر اپنی باری ہو آ کے بیٹھ جاتے ہیں دھرنا دینے کے لیے، جب تھبی ملتی ہے تو چلو جی۔ وہ سعد رضوی، وہ بھی آپ دیکھیں، وہ گاڑیاں لے کے گھوم رہے ہیں، لوگوں کا چندہ اکٹھا ہوا سب اندر سمیٹی جانا ہے اور کوئی آواز نہیں اٹھانی۔ یہ ہمارے ملک کے جو، اور وہ آتا ہے توبہ نوز باللہ، توبہ نوز باللہ، ایسی گستاخی سے، اس کا باپ بھی ایسی گستاخی سے نام لیتا تھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، سرکار دو عالم کا، لبیک۔ یار ایسی آواز تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا تو ادب میں نام لینا چاہیے۔ تم للکارتے ہو اور کہتے ہو جی حضور ہماری محفلوں میں آتے ہیں، تو یہ ان کو توبہ نعوذ باللہ، آپ یہ ان کی قدر کرتے ہیں؟ اتنی اونچی آواز میں لبیک یا رسول اللہ، لبیک کہے آرام سے، پیار سے۔ آپ تو للکار رہے ہوتے جبکہ منع فرمایا اللہ تعالیٰ نے کہ مت میرے نبی کے سامنے اونچی آواز سے بولو۔ جب آپ یہ کہتے ہیں کہ وہ حاضر ناظر ہو جاتے ہیں جہاں درود شریف پڑھا جائے، تو پھر ان کو آپ توبہ نعوذ باللہ ایسے تو نہ کرے۔ جن جان پاکستان جی، اللہ تعالیٰ ان کو ہدایت دے اور پاکستان سے وفاداری کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ جن جان پاکستان زندہ باد، عمران خان زندہ باد، پاکستان کی عوام زندہ باد۔ السلام علیکم۔ اوے گولی کیوں چلائی ہو گنجے؟
گولی اندر بڑھ گئی ہے بیٹا.